बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नया टाइम बुलेटिन में खुश आमदेद। मैं हूं एहतशाम रहमान। सबसे पहले बताते हैं आज की टॉप स्टोरी। नाज़रीन, मुल्की सियासी मंजरनामा रोज़ बरोज़ बदल रहा है। एक तरफ अपोजिशन तहरीक अदम एतमाद के लिए मुतहरिक है, जिसमें हुकूमती इत्तेहादी जमातों से मुलाकातें भी जारी हैं, तो दूसरी जानिब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का लॉन्ग मार्च शुरू होने जा रहा है और अब तहरीक इंसाफ ने सिंध हुकूक मार्च शुरू कर दिया है। ये सियासी हालात किसी तब्दीली का पेश खैमा है या फिर कोई और मामला है, इस बारे में आपको बताएंगे बुलेटिन के आखिर में। पहले आज की हेडलाइंस। पीपल्स पार्टी के लॉन्ग मार्च के जवाब में हुक्मरान जमात भी मैदान में आ गई। तहरीक इंसाफ का सिंध हुकूक मार्च शुरू। शाह महमूद कुरैशी और अली जैदी की क़यादत में सक्खर में बड़ा जलसा। सिंध को जरदारी माफिया से आज़ाद कराएंगे, पीटीआई रहनुमाओं की मीडिया से गुफ्तगू। सिंध हुकूक मार्च घोटकी, कश्मोर, जैकबाबाद, लाड़काना से होता हुआ 6 मार्च को कराची पहुंचेगा। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार और वज़ीर दाखिला शेख रशीद की ज़ेर सदारत आला सतह का इजलास। अवाम के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इक़दामात और अमन अमान की सूरत हाल का तफसीली जायज़ा। अमन आमा की फ़ज़ा बरकरार रखने के लिए पंजाब और वफाक के दरमियान मरबूत कोऑर्डिनेशन पर इत्तफ़ाक़। बलोच कौम परस्त रहनुमा डॉक्टर अब्दुल हई बलोच आबाई इलाके में सुपुर्द खाक। कोयटा से लाहौर जाते हुए बहावलपुर के करीब ट्रैफिक हादसे का शिकार हुए। रुकने कौमी असम्बली और सेनेटर भी रहे। सदर, वजीर आजम और सियासी रहनुमाओं का इजहार अफसोस। जहांगीर तरीन अलील हो गए। तहरीक इंसाफ के रहनुमा एयर एम्बुलेंस के जरिए लाहौर से लंदन रवाना। जहांगीर तरीन के साहबजादे अली तरीन भी साथ थे। रवानगी के वक्त जहांगीर तरीन खुद एयर एम्बुलेंस में सवार हुए। कमजोरी के बायस उनके जिस्म में शदीद कपकपी तारी रही। पंजाब यूनिवर्सिटी का सालाना 131वां कॉन्वोकेशन। पहली मरतबा एक साल में 328 PhD डिग्री हासिल करने का रिकॉर्ड कायम। क़याम पाकिस्तान के बाद पहले PhD करने वाले सिख डॉक्टर कल्याण सिंह भी शामिल। 234 पोजीशन होल्डर्स को मेडल्स मिले। एमफिल, मास्टर्स और BS के तलबा और तालिबात में डिग्रियां तकसीम की गईं। रूस और यूक्रेन के दरमियान जंग में शिद्दत, लड़ाई गलियों तक पहुंच गई। यूक्रेन का 3500 रूसी फौजी हलाक और 200 गिरफ्तार करने का दावा। लड़ाका तैयारों की मुख्तलिफ शहरों पर बमबारी। यूक्रेन का फौजी तैयारा दारुल हुकूमत कीव के करीब गिर कर तबाह, 5 अफराद हलाक। गिरफ्तार 2 रूसी फौजियों की तस्वीर ट्विटर पर शेयर। यूक्रेन में फंसे पाकिस्तानी तलबा के लिए बड़ा रिलीफ। पोलैंड ने जंगज़दा इलाके में फंसे पाकिस्तानियों को अपने मुल्क में दाखिले की इजाजत दे दी। PIA का बोइंग 777 तैयारा 2000 तलबा को वापस लाने के लिए जल्द ऑपरेशन शुरू करेगा। लाहौर के इलाके इचरा के करीब घर में सिलेंडर धमाका, मियाँ बीवी झुलस गए, अस्पताल मुंतकिल। घर के बाहर खड़ी 2 गाड़ियां भी तबाह। जोरदार धमाके से खौफ व हरास, पुलिस की दौड़ें लग गईं। खातून को हरासा करने के खिलाफ थाने में दरखास्त देने वाला मेहनत कश अगवा। 62 मुलजिमान ने दरख्त से बांधकर बहिमाना तशद्दुद का निशाना बनाया। चोरी का इल्जाम लगाकर गिरफ्तार करवा दिया। फुटेज ने जुल्म बेनकाब कर दिया। खानेवाल पुलिस ने इंक्वायरी शुरू कर दी। पाकिस्तान के बाद अफगानिस्तान में पोलियो वर्कर दहशत गर्दों के निशाने पर। मुख्तलिफ अफगान शहरों में घर घर जाकर वैक्सीन पिलाने वाले 8 पोलियो वर्कर्स कत्ल कर दिए गए। अक़वाम मुत्तहिदा की मज़म्मत। तालिबान हुकूमत का बागियों पर इल्जाम। डेरा इस्माइल खान में नायाब नस्ल के सुलेमानी मारखोर का गैर कानूनी शिकार उरूज पर। मनोड़ा जंगल में 1 साल के दौरान 870 मारखोर शिकारियों का निशाना बने। नेशनल पार्क में 2000 मारखोर रह गए। महकमा वाइल्ड लाइफ हुकाम ने चुप साध ली। पाकिस्तान में हर दूसरा बच्चा आयरन की कमी का शिकार होने लगा। सांस का जल्दी फूल जाना, थकावट का एहसास और बार बार बीमार पड़ना बड़ी अलामात। तिब्बी माहिरीन कहते हैं कि कौम के महफूज मुस्तकबिल के लिए हंगामी इक़दामात वक्त की अहम जरूरत है। पाकिस्तान सुपर लीग का सुपर फाइनल भी लेवल है। दिफाई चैंपियन मुल्तान सुल्तान्स और फेवरेट लाहौर कलंदर 27 फरवरी को कज़ाफी स्टेडियम में आमने सामने होंगे। सदर ममलिकत आरिफ अलवी और वज़ीर आज़म इमरान खान की आमद मुतवक्के। फाइनल की सिक्योरिटी पर फौज और रेंजर्स तैनात। और पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और कश्मीर समेत कई इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश का सिलसिला जारी। गिलगित और मरी पहाड़ों पर बर्फबारी से सर्दी की शिद्दत में इजाफा। नाज़रीन, हेडलाइंस आपने जानी, तो अब बात करेंगे आज की टॉप स्टोरी की। हुकूमत के खिलाफ अपोजिशन जमातें एक बार फिर सरगर्म हो चुकी हैं। तहरीक अदम एतमाद पर अब तक क्या पेशरफ्त हुई है? क्या PDM यकजा हो गई है? इस बारे में मजीद जानते हैं एडिटर नया टाइम मलिक अरशद आसिम साहब से। जी मलिक अरशद आसिम साहब, बताइएगा कि अपोजिशन रहनुमाओं की इत्तेहादी जमातों से मुलाकातें जारी हैं। काफ लीग की जानिब से वजारत आला मांगने की इतलात हैं। क्या सियासी मंजरनामा तब्दील होने जा रहा है? जी बहुत शुक्रिया एहतशाम साहब। अपोजिशन के लिए बहुत बड़ा एक चैलेंज बन गया है हुकूमत के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद लेके आना और मिल मुलाकातें। जो हलीफ थे वो हरीफ बन रहे हैं और जो हरीफ हैं वो हलीफ बनने जा रहे हैं।
اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ لاہور اس وقت مرکز بنا ہوا ہے سیاست کے حوالے سے. پہلے پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ PDM کی ملاقاتیں رہی ہیں, پھر نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے مسلم لیگ کی کاف کی قیادت سے ملاقاتیں کی ہیں. دونوں طرف سے مطالبات رکھے گئے ہیں اور یہ مطالبات اب اس حد تک پہنچ چکے ہیں, اور یہ کہا بھی جا رہا ہے کہ کاف لیگ کی طرف سے جو ڈیمانڈ آف چارٹر دیا گیا ہے, چارٹر آف ڈیمانڈ دیا گیا ہے, اس پہ اوپر غور جاری ہے. اطلاعات یہ بھی آئی ہیں کہ مسلم لیگ کاف نے پنجاب کے اندر وزارت اعلیٰ مانگ رہی ہے, اور دوسری طرف تردید بھی آ رہی ہے. لیکن جو چارٹر آف ڈیمانڈ تو ضرور دیا گیا ہے جس میں طے کیا جائے گا کہ کس کو اقتدار میں کتنا حصہ ملے گا. اس حوالے سے اپوزیشن نے رابطہ چونکہ کیا تھا جہانگیر ترین کے ساتھ بھی, اور جہانگیر ترین چونکہ بیمار ہونے کی وجہ سے بیرون ملک چلے گئے ہیں, اور اب یہ اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ اپوزیشن جماعتیں براہ راست کا جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے منتخب جو اراکین اسمبلی ہیں ان کے ساتھ رابطے کر رہی ہیں, اور ان کو اپنا ہم نوا بنانے کے لیے ان کو ٹکٹ کا لالچ بھی دیا جا رہا ہے. اور بعض اطلاعات یہ بھی ہیں کہ پیسوں کی بھی آفر کی جا رہی ہے. ذرائع یہ کہتے ہیں, دعویٰ کرتے ہیں کہ اگر اپوزیشن جو ہے وہ کامیاب ہو جاتی ہے تحریک انصاف کے لوگوں کو توڑنے میں, فارورڈ بلاک بنانے میں, تو پھر پنجاب کے اندر بھی تبدیلی ممکن ہو سکتی ہے اور مرکز کے اندر بھی تبدیلی کا جو ہے وہ اس کے ساتھ ساتھ امکان ہو سکتا ہے. آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ آج بڑی اہم جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ یہ بھی ہوئی ہے کہ جو سینٹ کے چیئرمین ہیں صادق سنجرانی, ان کی ملاقات ہوئی ہے چودھری برادران کے ساتھ. اور دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں وہ اپنے وفد کے ساتھ جب آئے ہیں تو انہوں نے جو مطالبات رکھے ہیں حکومت کے جو کی طرف سے وہ ایک سالس کے طور پر آئے ہیں کہ اگر کوئی آپ کے کسی قسم کے اختلافات ہیں یا آپ کے تحفظات ہیں وہ اس کو دور کرنے کے لیے تیار ہیں. اور دوسری طرف ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ جو اختر مینگل ہیں وہ مل رہے ہیں, شہباز شریف کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی ہے. یہ بھی بڑی ڈیولپمنٹ ہے آج لاہور کے اندر. تو یہ بظاہر لگ رہا ہے کہ سیاست کے آنے والے جو دن ہیں یہ زیادہ لاہور ہی اس کا مرکز رہے گا, اور اس میں تبدیلی کے امکانات بھی کچھ دکھائی دے رہے ہیں. ملک ارشد صاحب یہ بھی فرمائیے گا کہ مولانا فضل الرحمان نے پیپلز پارٹی کی لانگ مارچ کی حمایت کا اعلان کیا ہے, جبکہ اعتزاز احسن نے PDM کو ناقابل اعتبار قرار دیا ہے. ادھر تحریک انصاف نے سندھ حقوق مارچ شروع کر دیا ہے, کیا واقعی کوئی تبدیلی آ رہی ہے؟ جی احتشام صاحب, یہ بھی بات درست ہے کہ فضل الرحمان نے پیپلز پارٹی کے لانگ مارچ کی حمایت کا اعلان کیا ہے, اور PDM کی تمام جماعتیں ہیں وہ لاہور میں جب پیپلز پارٹی کا لانگ مارچ پہنچے گا تو یہاں پہ خیر مکتب ان کا کیا جائے گا. ان کو سپورٹ بھی کی جا رہی ہے, ان کو جو افرادی قوت ہے وہ بھی پرووائڈ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن اس تمام تر سنیریو میں سب سے بڑی جو بات دیکھی جا رہی ہے وہ اعتزاز احسن کا یہ بیان ہے کہ وہ مسلسل اپنی پیپلز پارٹی کی قیادت کو بابر کرا رہے ہیں کہ آپ کسی صورت PDM کو جو ہے وہ اس کے اوپر اعتبار نہ کریں, یہ کسی صورت اعتبار کے قابل نہیں ہے. پہلے ماضی میں بھی یہ دھوکہ دے چکے ہیں, اس لیے ان پہ زیادہ اعتبار کرنا پاکستان پیپلز پارٹی کی ساکھ کو متاثر کرے گا. اور پاکستان کی پیپلز پارٹی سے جو لوگ پہلے ہی نلا ہیں, اگر یہ مزید انہی جماعتوں کے اوپر انحصار کرتی ہے پیپلز پارٹی, تو پارٹی کے جو جیالے ہیں وہ چھوڑنا شروع ہو جائیں گے. اور دوسری طرف ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ تحریک انصاف نے سندھ میں حقوق مارچ شروع کر دی ہے. ایک طرف پیپلز پارٹی اپوزیشن حکومت کے خلاف لانگ مارچ کر رہی ہے, اور دوسری طرف حکومت جو خود مرکز میں موجود ہے, ان کی حکمران جو جماعت ہے وہ اتحادیوں کے ساتھ مل کر سندھ حقوق مارچ کے حوالے سے باضابطہ طور پر آغاز ہو چکا ہے, جس کی قیادت وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کر رہے ہیں اور علی زیدی کر رہے ہیں. تو یہ لگ رہا ہے کہ دونوں طرف اپوزیشن ہو یا حکومت ہو, دونوں طرف آئندہ الیکشن کی تیاریاں جو ہے وہ شروع کر دی گئی ہیں. ان تمام تر جو اس پر سیاسی سرگرمیاں چل رہی ہیں, ان کا اثر بلدیاتی الیکشن پر بھی ہوگا, اور آئندہ جو عام انتخابات ہونے جا رہے ہیں اس پہ اس کا اثر یہ ہو سکتا ہے. جی بہت شکریہ آپ کا ملک ارشد عاصم صاحب, آپ نے ملک کی سیاسی صورتحال سے متعلق ہمیں آگاہ کیا. ناظرین آج کی دوسری ٹاپ سٹوری ہے روس یوکرین جنگ سے متعلق. روس کے حملے کے بعد یوکرین میں تیسرے روز بھی لڑائی جاری ہے, اور اب لڑائی دارالحکومت کیف کی گلیوں تک پہنچ گئی ہے. یوکرین کی ملٹری کمانڈ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ روس نے بحر اسود سے کیلیبر کروز میزائل داغے, جبکہ یوکرین کے صدارتی دفتر کے مشیر کا اپنے بیان میں کہنا ہے کہ یوکرین کے شہروں خیرسون, میکولیف اور اڈیسا کے قریب لڑائی جاری ہے. غیر ملکی خبرساں ایجنسی کے مطابق یوکرین کے دارالحکومت کیف کے وسطی علاقے میں شیلنگ کا سلسلہ جاری ہے, جبکہ برطانوی میڈیا رپورٹس کے مطابق لڑائی اب دیگر شہروں سے ہوتی ہوئی دارالحکومت کیف کی سڑکوں تک پہنچ گئی ہے. میڈیا رپورٹس کے مطابق روس نے دارالحکومت کیف میں زولینی ایئرپورٹ اور سیسوتوپول اسکوائر کے قریب رہائشی عمارت کو میزائل سے نشانہ بنایا ہے. یوکرین کی صدر ولادیمیر زیلنسکی نے کیف میں صدارتی دفتر کے سامنے بنائی گئی ویڈیو سوشل میڈیا پر پوسٹ کرتے ہوئے کہا کہ ہم ہتھیار نہیں ڈالیں گے. دوسری جانب یوکرین میں پھنسے پاکستانی پولینڈ پہنچنا شروع ہو گئے ہیں. 2000 سے زائد طلباء کو وطن واپس لانے کے لیے
PIA का ऑपरेशन कल से शुरू होगा। इस सिलसिले में बोइंग तैयारा इतवार को रवाना होगा। नाज़रीन, नया टाइम बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों के लिए आप विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट www.nayatime.com। एहतशाम रहमान को इजाजत दीजिएगा। अल्लाह हाफिज।